अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हज़रात ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल भी लाजमी दबाया करें ताकि फ़ौरन पता चल सके कौन सा वजीफ़ा आ चुका है और फिर बाद में आप लोग आराम से देख सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हम गुस्ल के मुताल्लिक बात करेंगे कि गुस्ल कब फ़र्ज़ होता है और गुस्ल का तरीका क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़, अल्लाह ताला हक बात बयान करने से हया नहीं करते। तो गुस्ल में भी बाज़ बातें ऐसी होती हैं जो बज़ाहिर हया के ख़िलाफ़ हैं, मगर चूँकि एक इल्म की बात है, सीखने सिखाने की बात है और इसमें हया करेंगे अगर हम तो फिर सारी ज़िंदगी इंसान जाहिल ही रहेगा। और गुस्ल के मसाइल सीखना इसलिए ज़रूरी है कि गुस्ल जब फ़र्ज़ होता है तो जब तक मुकम्मल गुस्ल अदा ना हो तो आपकी नमाज अदा नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल माउ मिनल मा, गुस्ल फ़र्ज़ होता है ख्वाहिश नफ्स के साथ जिस्म से मनी खारिज होने से। मर्द पर गुस्ल तब फ़र्ज़ होगा जब जिस्म से सफ़ेद मनी खारिज हो। मनी बिल्कुल सफ़ेद रंग की होती है। अब इसमें एक होती है मज़ी, जो शहवत पैदा होने से मर्द या औरत से रतूबत खारिज हो जाती है तो उससे गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होता जब तक मुकम्मल शहवत पूरी नहीं हो जाती और मादा मनविया खारिज नहीं हो जाता। अब चाहे वह एहतलाम की सूरत में हो या किसी भी तरीके से हो। अब मर्दों को बहुत ज़्यादा नाइट फॉल होता है और मर्दों में ये सूरत बहुत ज़्यादा वाक़ई होती है जैसे ही बुलूगत हो जाती है तो मर्दों को नाइट फॉल होना शुरू हो जाता है। हफ्ते में किसी को 1 दफ़ा हो रहा है, किसी को 2 दफ़ा हो रहा है, किसी को 3 दफ़ा, और जबकि बाज़ नौजवानों को रोज़ाना भी 2 दफ़ा हो जाता है। जबकि देखा जाए ख़वातीन में ये वाली गुस्ल की सूरत बहुत ही कम होती है कि उनके साथ इस तरह की नाइट फॉल वाली सूरत हो, बल्कि हज़ारों औरतों में किसी एक औरत के साथ ऐसा हो जाता है। अब एक सूरत तो ये है गुस्ल फ़र्ज़ होने की जो मैंने अभी आपको बताई। अब दूसरी सूरत ये है कि जब इंसान अपनी ज़ौजा के साथ मिलाप करे और इंटरकोर्स हो जाए, चाहे इस सूरत में दोनों में से कोई डिस्चार्ज हो या ना हो, लेकिन दोनों पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाएगा। अब मर्दों के गुस्ल में एक बात ये भी है कि आपने नींद की और सुबह उठे और कपड़े पर निशान देखा और अब आपको पता नहीं लग रहा कि ये मज़ी का निशान है या मनी का, तो तब भी आप पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाएगा और यही समझा जाएगा कि आप ख्वाब में डिस्चार्ज हुए हैं। औरत पर एक सूरत में गुस्ल जब फ़र्ज़ होता है जब अपने ख़ास अय्याम से वो पाक हो जाएं, यानी हैज़ या निफास वगैरह से वो पाक हो जाएं। अब ये तो गुस्ल की फ़र्जियत से मुतालिक अहकाम मैंने आपको बताए हैं। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनमें गुस्ल करना सुन्नत है। अब जैसे जुम्मे के दिन गुस्ल करना, जिसकी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा ताकीद की है। अब ये नोट कर लें कि सुन्नत की 2 किस्में हैं, एक है सुन्नत मुअक्कदा और एक है गैर मुअक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा ऐसी सुन्नत होती है जिसका अगर कोई शख्स छोड़ने का मामूल बना ले तो गुनाह का ख़तरा है और ऐसा शख्स काबिल मलामत है। शरीयत उसे बुरा भला कहती है, उसे मलामत करती है। तो गुस्ल सुन्नत मुअक्कदा है, हफ्ते में 1 मरतबा। अब वो चाहे जुम्मे के दिन हो या किसी भी दिन हो। अब जो हफ्ते में 1 मरतबा भी गुस्ल नहीं करता, चाहे वो कितना ही नीट एंड क्लीन हो, तो शरीयत उसे मलामत करती है। बल्कि अब उसे ताने देने चाहिए कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि हो मुसलमान और रहते हो भंगियों और चमारों की तरह। इसी को मलामत कहते हैं। अब इसकी दलील ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही हदीस है कि हक़्क़ुन अला कुल्ली मुस्लिमिन अन यग़तसिल कुल्ल उसबुइन मर्रतन, कि हफ्ते में हर मुसलमान पर लाजिम है कि वो 1 मरतबा गुस्ल करे, चाहे उस पर गुस्ल फ़र्ज ना भी हो।
اور کس دن بہتر ہے؟ جمعے کے دن بہتر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ جمعے کے دن غسل کیا جائے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب تو یہ ہے کہ جمعے کے دن غسل کرنا واجب ہے، لیکن جمہور علماء کا مذہب یہ ہے کہ یہ سنت عمل ہے۔ اسی طرح غیر مسلم جب اسلام قبول کرتا ہے تو اس کے لیے غسل کرنا سنت ہے۔ اسی طرح جو مردے کو نہلاتا ہے اس کے لیے بھی خود غسل کرنا سنت عمل ہے۔ اب عید کے دن بھی غسل کرنا سنت عمل ہے۔ تو یہ تمام مواقع ہیں جہاں غسل کرنا سنت ہے۔ اب غسل کا طریقہ آپ لوگ سنتے جائیں۔ غسل کا طریقہ کیا ہے کہ منہ بھر کے کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا۔ اب ناک کی نرم جگہ تک آپ نے پانی ڈالنا ہے تاکہ اچھی طرح وہ ناک تر ہو جائے، اور پورے جسم پر پانی بہا دینا کہ جسم پر بال برابر بھی جگہ خشک نہ رہے۔ اب یہ کام جس نے کسی طرح سے بھی کر لیا، چاہے اس کی نیت غسل کی تھی یا نہیں، اس کا غسل ادا ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی جاتے ہوئے تالاب میں ڈبکی لگا لے اور نکل کر آئے اور کلی کرے اور ناک میں پانی ڈال لے تو اس کا غسل ادا ہو جائے گا۔ ہاں، البتہ ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ ثواب ہمیشہ نیت پر ملتا ہے۔ اب نیت کے بغیر غسل کیسے ہو جاتا ہے یہ الگ بحث ہے، اور بات پھر لمبی بھی ہو جائے گی۔ تو خیر، میں اب آپ کو سنت طریقہ بتاتا ہوں غسل کیسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے تھے۔ وہ طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جب غسل کے لیے جائیں تو وہ جگہ دھو لیں جہاں ناپاکی لگی ہوئی ہو، نائٹ فال ہو، احتلام ہوا ہو، تو جہاں جہاں گندگی لگی ہوئی ہے پہلے اس جگہ کو آپ دھو لیں۔ پھر آپ استنجا کریں، پھر شرمگاہ کو دھوئیں اچھی طرح سے۔ اب اس کے بعد ہاتھ دھوئیں اور مکمل وضو کریں جیسے ہم عام حالات میں وضو کرتے ہیں۔ اب وضو کرنے کے بعد دائیں کندھے پر پانی ڈالا جائے اور پھر بائیں کندھے پر پانی ڈالا جائے۔ اب پہلے زمانے میں تو چلو سے غسل ہوتا تھا کہ تھوڑا پانی لے لے کر جسم پر ڈالا جاتا تھا۔ اب چونکہ آج کل چلو ولو تو ہے نہیں، شاور کے نیچے جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اب آپ کے سارے چلو خود بخود اسی میں پورے ہو جائیں گے اور سارے جسم پر پانی بہ جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں یہ چونکہ جدید چیزیں نہیں تھی، شیمپو اور صابن وغیرہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیری کے پتوں سے غسل کی ترغیب دیا کرتے تھے۔ بیری کے پتوں کو پانی میں اگر پکایا جائے تو اس پانی میں میل کچیل کو صاف کرنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ اب ہمارے زمانے میں اس تکلف کی چونکہ ضرورت نہیں ہے تو صابن وغیرہ سے نہا لیتے ہیں۔ باقی بہرحال نہایا کریں، کہنے کا یہی مقصد ہے آپ لوگوں سے۔ تو یہ سنت طریقے سے غسل ہو جائے گا آپ کا۔ اچھا، اب کسی نے غسل میں وضو نہیں کیا تو پھر بھی اس کا غسل ہو جائے گا، اور اس غسل سے وہ نماز بھی پڑھ سکتا ہے، کیونکہ بعض لوگ غسل کے بعد بھی وضو کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب غسل کرتے ہیں تو وضو والے اعضاء اس میں خود دھل جاتے ہیں۔ تو یہ ہے مکمل غسل کا طریقہ۔ اب رہی بات کہ وضو کیسے ٹوٹتا ہے، تو جن چیزوں سے غسل فرض ہوتا ہے ان سے وضو بہرحال ٹوٹتا ہی ہے۔ اب اس کے علاوہ جسم سے اگر نجاست آپ کی نکل جائے یا جسم سے نجاست نکل کر بہہ پڑے، مثال کے طور پر اگر قضاء حاجت کی جگہ سے نجاست نکلی تو نکلی اور نظر آ جائے تو نظر آنے سے ہی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ باقی اس کے علاوہ جسم سے کہیں بھی خون وغیرہ نکل جائے تو جب تک اس جگہ سے بہے گا نہیں وضو نہیں ٹوٹے گا۔ باقی رہا وضو کیسے کرنا ہے، وضو کا طریقہ کیا ہے، تو یہ تو آپ سب بخوبی جانتے ہوں گے، تو اس میں مجھے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے کہا، سنا اور سیکھا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔